अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अफरोज़ आलम और आप देख रहे हैं उर्दू MTV स्पीच चैनल। आज की इस वीडियो में मैं बुखारी शरीफ की एक हदीस कोट करने वाला हूं जिसके रावी हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम आमाल का दारो मदार नीयत पर है और हर अमल का नतीजा हर इंसान को उसके नीयत के मुताबिक ही मिलेगा। प्यारे दोस्तों, इस हदीस शरीफ से हमें और आपको ये पता चलता है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं कि हम जो भी आमाल करते हैं, हम जो भी काम करते हैं, हम चाहे नमाज पढ़ते हैं, हम चाहे रोज़े रखते हैं, हम चाहे हज करते हैं, हम चाहे ज़कात देते हैं, ये सारे आमाल जो हम करते हैं ये सारे के सारे हमारे नीयत पर डिपेंड करता है। यानी ये कि कहीं नमाज पढ़ते वक्त हमारी नीयत ये तो नहीं होती कि लोग हमें नमाजी कहें। दरअसल हमारे अंदर एक ये चीज़ पाई जाती है कि हम जो भी काम करते हैं उसके पीछे नीयत होती है। अब ये है कि हम नमाज पढ़ रहे हैं और हमारी नीयत ये है कि हमें लोग नमाजी कहें, और ये है कि हम नमाज पढ़ते हैं और हमारी नीयत ये है कि लोग हमें इबादत गुजार कहें। हम रोज़े रखते हैं तो हमारी नीयत ये है कि लोग हमें रोज़ेदार कहें। हम हज करते हैं और हमारी नीयत ये है कि लोग हमें हाजी कहें। हम नवाफिलें पढ़ते हैं, तहज्जुद गुजार बने फिरते हैं। क्यों? इसलिए कि लोग हमें नेकोकार कहें, अच्छे अमल करने वाला कहें। यानी हासिल ये है कि दुनिया की नज़र में हम अच्छा बनना चाहते हैं, दुनिया की नज़र में हम अच्छा दिखना चाहते हैं, दुनिया की नज़र में हम नमाजी बनना चाहते हैं, दुनिया की नज़र में हम इबादत गुजार बनना चाहते हैं, दुनिया की नज़र में हम बहुत अपने आप को अच्छा दिखाना चाहते हैं। खूब अच्छी तरह याद रखें मेरे भाई, मैं एक बात बताता हूँ कि हम दुनिया की नज़र में अच्छा दिखना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं? दुनिया की नज़र में अच्छा दिखना चाहते हैं, खुद की नज़र में अच्छा बनना नहीं चाहते हैं हम लोग। मतलब दिखना है हमें, अच्छा बनना नहीं है। वो क्वालिटी जो हम दूसरों को दिखाने में खर्च करते हैं, वो मेहनत मशक्क़त जो हम दूसरे को दिखाने में खर्च करते हैं, मेरे भाई अगर उसका 10% हम खुद को बदलने में और अच्छा बनने में खर्च कर दें तो अल्लाह ताला हमें खुद दुनिया में सुरखरू कर देगा। इसलिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिस नीयत से जिस काम को करेगा अल्लाह ताला उस काम में उसके नीयत के एतबार से उस काम में अल्लाह बरकत देगा। मतलब ये है कि अगर हमारी नीयत दुनिया को दिखाने के लिए होगी तो खूब अच्छी तरह समझ लें, अगर हम नमाज दुनिया को दिखाने के लिए पढ़ रहे हैं तो अल्लाह ताला उस नमाज का सवाब हमें कभी नहीं अता करेगा। चाहे रोज़े रख रहे हो दुनिया को दिखाने के लिए कि लोग हमें रोज़ेदार कहें, अल्लाह ताला उस रोज़े का सवाब हमें नहीं देगा। चाहे हज कर रहे हो दुनिया को दिखाने के लिए तो अल्लाह ताला हमें उस हज करने का सवाब नहीं देगा। मेरे भाई ये बहुत बड़ी हदीस है। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि हम लोग दुनिया में जितने काम कर रहे हैं, अगर हमारी नीयत ही असल नहीं है, हमारी नीयत ही सही नहीं है उस काम को करने के लिए, और हम उस काम को किए जा रहे हैं, मालो दौलत लुटाए जा रहे हैं, सखी कहलवाने के लिए, दौलतमंद कहलवाने के लिए, तो जाहिर है कि इन तमाम कितना भी मालो दौलत लुटा दें, कितना ही हम नमाज पढ़ लें, कितने ही हम कुरान की तिलावत कर लें, अगर हमारी नीयत सामने वाले को दिखाने की है, ख़ुद को प्रमोट करने की है, ख़ुद को अच्छा बनाने की है, तो खूब अच्छी तरह समझ लें कि अल्लाह ताला इन तमाम नेक कार को हमारे मुंह पर मार देगा और इसका हमें सवाब नहीं अता करेगा। चूँकि हमने नमाज अल्लाह को राज़ी करने के लिए नहीं पढ़ा,
اللہ کو منانے کے لیے نہیں پڑھا، ہم نے عبادتیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں کی، تو اللہ تعالی ہمیں اس کا اجر و ثواب کیسے عطا کرے گا؟ یہ بہت بڑی حدیث اللہ کے نبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو میرے بھائی، میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے لائف میں کوئی بھی کام کر رہے ہوں، کوئی بھی کام، چاہے ایجوکیشن فیلڈ میں ہو، ڈاکٹری فیلڈ میں ہو، انجینئرنگ فیلڈ میں ہو، جو بھی کام ہم کر رہے ہوں اس میں ہم اپنی ایک اچھی نیت جوڑ لیں۔ آپ فار ایگزامپل آپ انگلش کیوں نہ سیکھ رہے ہوں، لیکن آپ کی نیت یہ ہے کہ میں انگلش اس لیے سیکھ رہا ہوں تاکہ میں فورن کنٹریز میں جا کر فورن لوگوں سے باتیں کروں گا، گفتگو کروں گا، ڈسکس کروں گا، اور اپنے اسلام کی باتوں کو، قرآن کی باتوں کو، حضور کی باتوں کو، نبی کے پیغام کو اپنے ان لینگویج میں، یعنی جو میں نے انگلش سیکھا ہے اس لینگویج میں ان تک پہنچاؤں گا۔ یہ نیت ہے آپ کی، خدمت خلق کرنے کی نیت ہے آپ کی، تو خدا کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو انگلش سیکھنے پر بھی ثواب عطا کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو ڈاکٹریٹ پڑھنے پر بھی ثواب عطا کرے گا، کہ اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ اللہ میں ڈاکٹر بنوں گا اور ساتھ ہی ساتھ اس خدمت خلق بھی کروں گا، اللہ تعالیٰ میں انجینئر بنوں گا ساتھ ہی ساتھ میں خدمت خلق بھی کروں گا، آپ کی نیت یہ ہے۔ دیکھیں، نیت بہت بڑی چیز ہے دوستو۔ میں آپ کو ایک اور اگزامپل دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ نے اپنا گھر بنایا اور اس میں کھڑکیاں لگوائیں، اور آپ کی نیت یہ تھی کہ اللہ میں اس میں کھڑکی اس لیے لگا رہا ہوں تاکہ اذان کی صدا مجھ تک پہنچے، اذان کی آواز مجھ تک پہنچے اور میں نماز کے لیے تیار ہو جاؤں۔ تو میرے بھائی، کھڑکی ہم کیوں لگواتے ہیں؟ تاکہ باہر کی ہوا اندر آئے اور اندر کی ہوا باہر جائے۔ ہم اپنے فیسلٹی کے لیے، ہم اپنے آرام کے لیے کھڑکیاں لگواتے ہیں۔ تو میرے دوستوں، اگر ہماری نیت یہ تھی کہ اذان کی صدا آئے تاکہ ہم نماز کے لیے جگ جائیں، نماز کے لیے تیار ہو جائیں، تو جب اس نیت سے ہم کھڑکی لگوائیں گے تو ہوا تو آنی ہی آنی ہے، اس کا فائدہ تو ہمیں ملے گا ہی ملے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں اس پر ثواب بھی ملے گا۔ اگر ہم نے صرف ہوا آنے کے لیے کھڑکیاں لگائی ہوتی تو صرف ہمیں ہوا ملتا، ثواب نہیں ملتا، لیکن چونکہ ہم نے اس کام کے ساتھ اچھی نیت جوڑ دی تو اللہ تعالیٰ اب ہمیں اس پر اجر بھی عطا کرے گا۔ تو میرے بھائیوں، ہم جو بھی کام کریں گے اپنی لائف میں، یہ عہد کریں کہ جو بھی کام کریں گے، چاہے نماز پڑھتے ہوں، روزے جو بھی کام کریں گے، یا یہ عبادت سے ریلیٹڈ نہیں بلکہ کسی اور چیزوں سے ریلیٹڈ، کسی بھی ادر فیلڈ سے ریلیٹڈ، ہم جو بھی کام کریں گے اپنے ساتھ یہ عہد کر لیں کہ ہم ان کام کے ساتھ ایک اچھی نیت ضرور جوڑ لیں گے، ایک اچھی نیت ضرور کر لیں گے، تاکہ اللہ تعالیٰ اس کام کو کرنے کا ہمیں اجر بھی عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ۔ جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم۔